अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से वीडियो लेकर हाजिर हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो है और इसका जो टाइटल है वीडियो का, क़यामत से पहले पूरी दुनिया में मुसलमान की हुक्मरानी होगी। ये अल्लाह का वादा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है। तो आइए जानते हैं कि वीडियो में क्या है, उसके बाद बात करते हैं। देखें, अहले सुन्नत और अहले तशय्यो दोनों इस बात के ऊपर मुत्तफिक है कि कुर्ब क़यामत से पहले पूरी दुनिया के ऊपर मुसलमानों की हुकूमत कायम होनी है इंशाअल्लाह ताला। और ये वो वादा है जो अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में कम से कम 3 जगह पर अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया है। सूरह अत-तौबा के अंदर, सूरह अल-फत्ह में और सूरह अस-सफ में। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिही। वही अल्लाह है जिसने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल हुदा यानी कुरान के साथ और दीन हक़ के साथ मबूस किया ताकि इसे तमाम अदियान के ऊपर गालिब कर दे। वलौ करिहल मुशरिकून, ख्वाह मुशरिक इसका बुरा ही मान जाएं, अल्लाह ताला ने इस दीन को गालिब करना है तमाम अदियान के ऊपर। ये अल्लाह ताला का वादा है। मुस्नद अहमद में हदीस है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक दुनिया के हर घर में मेरा पैगाम ना पहुंच जाए और लोग चाहते हुए या ना चाहते हुए उस दावत को कबूल ना कर लें। अच्छा, उस जमाने में तो ये बड़ा मुश्किल था कि हर घर में कैसे पहुंचेगा। सरकार आज देख लें, इंटरनेट, घर क्या, घर की कोठड़ी में भी इंटरनेट के सिग्नल आ रहे हैं। किसी गार के कोने में भी आप जाके बैठ जाएं, वहां पे भी सिग्नल आ रहे हैं। तो ये दावत तो पहुंच चुकी है और लोग कबूल करेंगे इसे इंशाअल्लाह ताला। ये वादा है कि ये वाला मामला होकर रहना है। और फिर इसी को सपोर्टिव एक और हदीस है मुस्नद अहमद के अंदर जो मिशकात में भी मौजूद है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत में जो 5 बड़े बड़े अदवार हैं उनका जिक्र किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार हुज़ैफा इब्न यमान इस हदीस को रवायत करते हैं कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला जब तक चाहेगा तुम में नबूवत रहेगी, यानी मेरा वजूद बाकी रहेगा, फिर अल्लाह ताला मुझे उठा लेगा और फिर मेरी वफात के बाद खिलाफत अला मिनहाज नबुवा कायम हो जाएगी। और वो भी जब तक अल्लाह चाहेगा वो रहेगी। वो 30 साल है, वो इंशाल्लाह मैं बाद में हदीस बताता हूं। फिर अल्लाह ताला जब चाहेगा उसे भी उठा लेगा। फिर मुल्कन आवन, जो हमारे उस्ताद डॉक्टर इसरार साहब यूं करते थे, मुल्कन आवन, काट खाने वाली मुलूकियत, यानी अपने मुखालफीन को कत्ल करने वाली हुक्मरान, वो कायम हो जाएगी। और फिर जब तक अल्लाह चाहेगा वो भी मुसल्लत रहेगी उम्मत के ऊपर, फिर अल्लाह ताला उसे भी उठा लेगा। फिर जाबिर हुक्मरानों का दौर आ जाएगा, ये चौथा दौर है। वो भी रहेगा जब तक अल्लाह ताला चाहेगा। और फिर उसके बाद दोबारा से खिलाफत अला मिनहाज नबुवा कायम हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। ये हदीस एक ताबी ने लिखकर उमर बिन अब्दुल अजीज को भेजी और उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि ये काट खाने वाली मुलूकियत यानी हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके बाद जाबिर हुक्मरान यजीद और अब्दुल मलिक बिन मरवान और उनके फिर आगे औलाद, इसके बाद अब आप हैं जो खिलाफत वापस आ गई है। तो उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह इस ताबीर से बड़े खुश हुए। बाज़ लोगों ने यह ताबीर भी की है इस रवायत की, लेकिन यह ताबीर जो है वो दुरुस्त नहीं है। बेसिकली ये ओवरऑल पूरी उम्मत का जिक्र हो रहा है और पूरी उम्मत लेवल के ऊपर जो खिलाफत अला मिनहाज नबुवा है वो उमर बिन अब्दुल अजीज के दौर में नहीं आई है, ना खुलफा राशिदीन के दौर में आई है। वो कुर्ब क़यामत में ही आनी है जब पूरी दुनिया के ऊपर मुसलमानों का गलबा होगा। आज तक उम्मत में ये वक्त नहीं आया कि पूरी दुनिया पे मुसलमानों का गलबा हो। तो इससे मुराद ये 5वां जो दौर है वो इमाम मोहम्मद महदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम का दौर खिलाफत है इंशाअल्लाह ताला।
ہم نہ دیکھ سکے ہماری آنے والی نسلیں انشاءاللہ ضرور اسے دیکھیں گی. اور امام مہدی کے لیے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ ضروری ہے کہ ان کے آنے سے پہلے فرقے ختم ہو جائیں. ادروائز سنیوں میں آ گئے تو شیعہ نے نہیں ماننا، شیعہ میں آ گئے تو سنیوں نے نہیں ماننا. یہ ذہن میں رکھیے گا. تو پہلے تو لوگوں کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ کیسے ہوگا کہ اتنی بڑی فرقہ واریت کی دراڑ ختم ہو. لیکن دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس چھوٹے سے پلیٹ فارم کی برکت سے ہماری زندگی میں ہمیں ان 12 سالوں میں وہ کچھ دکھایا کہ 1200 سال کی جو گمراہی تھی فرقہ واریت کی، اللہ تعالیٰ نے اسے کیسے ختم کیا. ہمارا ایک نعرہ ہی سب کو لے گیا کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں. تو لوگ دوبارہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات کی طرف متوجہ ہوئے ہیں. اہل البیت کا مقام انہیں پتہ چلا ہے، خلفائے راشدین کی عظمت ان کے دلوں میں جاگی ہے الحمدللہ. اور فرقوں کے بزرگ بابوں سے جان چھوٹ گئی ان کی. جس طرح توحید میں وہ ایک اللہ کے ماننے والے ہو گئے، اسی طریقے سے اطاعت میں وہ بابوں کی بجائے ایک اس شخص کے ماننے والے ہو گئے کہ جس کی قبر مدینے میں ہے. صلو علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. تو یہ بہت بڑی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی زندگی میں دکھائی ہے. تو یہ 5 ادوار ہے، یعنی نبی الاسلام کا مبارک دور، پھر خلفائے راشدین کا دور، اس کے بعد کاٹ کھانے والی ملوکیت، اور پھر اس کے بعد جابر حکمران، اور پھر اینڈ پہ خلافت علی منہاج النبوہ. تو دوستو وہ وقت بہت جلد انشاءاللہ آئے گا، کیونکہ 2-3 دور تو نکل چکے ہیں. جو چوتھا دور ہے وہ چل رہا ہے، مطلب جابر حکمران جو ہوں گے وہ دور اس وقت چل رہا ہے. لیکن جس طریقے سے قیامت کی نشانیاں پوری ہو رہی ہیں، اس طریقے سے لگتا ہے کہ وہ وقت بہت قریب ہے. اور ہمیں تو نہیں پتہ ابھی آئے گا یا 100-200 سال بعد آئے گا یا اس کے بعد آئے گا، لیکن دور بہت قریب ہے. جس طریقے سے دنیا کے حالات ہیں اور جس طریقے سے ہر جگہ سب سے زیادہ لوگ جو ہے پہلے اتنا دھرم کو، اپنے مذہب کو پیچھے نہیں فالو کرتے تھے، لیکن آج کے لوگ کوئی بھی ہو، ہندو ہو، مسلم ہو، کرسچنس ہو، عیسائی ہو، بودھ ہو، کوئی بھی ہو، اپنے دھرم کو لے کر اتنا مطلب جو ہے پریکٹیکل کرنے لگے ہیں کہ آدمی ایک دوسرے کو برداشت بھی نہیں کرتا ہے، ایک دوسرے کو اپنی اپنی طریقے سے دیکھتا ہے. تو لگتا ہے کہ یہ دور بہت قریب آ گیا ہے. اور جس طریقے سے فلسطین میں ہمارے مسلم بھائی شہید ہو رہے ہیں، سب سے بڑی بات یہ ہے، جو فرقہ واریت کی بات کرا انہوں نے، تو سب سے بڑا اگزامپل اس وقت ہے کہ فلسطین میں جتنے بھی ہیں سب سنی ہیں، ایک شیعہ نہیں ہے، سب سنی ہیں. اور سب سے زیادہ جو سپورٹ کر رہا ہے جو ملک، وہ ایران ہے، اور اس کے بعد لبنان ہے. لبنان پورا شیعہ کا ملک ہے اور ایران پورا شیعہ کا ملک ہے. لیکن کہیں بھی یہ چیز نہیں آئی کہ یہ جو ہیں سنی ہیں، یہ ہم کو ایسا کہتے ہیں ویسا کرتے ہیں تو ہم ان کا سپورٹ نہیں کریں گے. یہاں سے فرقہ واریت بالکل ختم ہو گئی. سب سے بڑی بات یہ، سب سے بڑا اگزامپل یہ ہے کہ، اور انہوں نے صحیح کہا کہ جب امام مہدی آئیں گے تو ظاہر سی بات ہے فرقہ واریت نہیں رہے گی. اگر فرقہ واریت رہے گی تو کوئی فالو نہیں کرے گا. اور بات یہ کہ اللہ دل سے جو ہے سب چیزوں کو ختم کر دے گا، کیونکہ اس وقت جو ہے مسلمان جو ہے فتنے میں پڑا ہوا ہے. تو امید کرتے ہیں کہ دوستو آپ کو یہ ویڈیو سمجھ میں آئی ہوگی، اچھی لگی ہوگی. اور آپ لوگ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو دوسروں تک شیئر کرنا، کیونکہ ایسی ویڈیو، دین کی ویڈیو دوسروں تک ضرور پہنچانا، کیونکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ اللہ نے قرآن میں کیا حکم دیا ہے اور کس طریقے سے یہ فرقہ واریت ختم ہو سکتی ہے. ان کا بھی ایک پہل ہے انجینئر محمد علی مرزا جی کی. تو امید کرتے ہیں اللہ ان کو اس چیز میں کامیاب کرے. اور اب لوگ نئے ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے اینڈ ٹیک کیئر.